اور مجھے یقین ہے کہ جس محنت اور ارک ریزی کے ساتھ یہ پروگرام تشکیل پایا ہے، اسی محنت اور اسی جذبے کے ساتھ اس کے اوپر ہم عمل پیرا ہوں گے تو پاکستان یقیناً بلندیوں کو چھوئے گا اور پاکستان عظیم بنے گا۔ انشاءاللہ مل کر پاکستان کو عظیم بنائیں گے۔ پاکستان پائندہ باد۔ بوٹشافٹر فیلن ڈانک۔ آج میں ویسے سوچ رہا تھا کہ ایک ہمارا سٹی گورنر موجود ہے، ایک گورنر موجود ہے، اوت دینے تو ان کا کام ہوتا ہے، تو چودھری صاحب نے، زاہد بھٹو صاحب نے مجھے دعوت دی تو آ گیا۔ چودھری صاحب نے، زاہد بھٹو صاحب نے مجھے دعوت دی تو آ گیا۔ اب پتہ چلا کہ اس کے پیچھے شاید کوئی چھوٹی سی سازش تھا۔ اب میں تو ویسے بہت خوشی کے ساتھ آپ کا دعوت قبول بھی کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ جو مزدوروں کے ساتھ جدوجہد ہے وہ آج کا نہیں، 3 نسلوں کا جدوجہد ہے، اور میں بہت خوش ہوں نہ صرف آپ کی کامیابی پہ، آپ کی کامیابی پہ، آپ کے پورا تنظیم کی کامیابی پہ، پیپلز یونٹی والوں کے کامیابی پہ، اسٹیل ملز کے کامیابی، بٹ ہم نے مل کے، پاکستان پیپلز پارٹی نے، اس ملک کے محنت کشوں نے، اس ملک کے مزدوروں نے مل کے سرزمین بے آئین کو آئین دلوایا، اسلامی جمہوری وفاقی آئین نظام اس ملک کو دلوایا، قائد عوام کے ساتھ اس ملک کے مزدوروں نے شانہ بے شانہ کھڑے ہو کے جدوجہد کر کے اپنے حق چھینا، اور پہلی دفعہ ملک کے لیبر پالیسیز، ملک کے مزدوروں کو وہ حقوق دیے گئے ہیں جو پوری دنیا مانتا ہے کہ آپ کا حق ہے۔ پھر آپ نے شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ مل کے جدوجہد کی، اور وہ اگر ایک نہتی لڑکی کھڑی تھی امروں کے مقابلے میں تو اس لیے کہ ان کے مزدور بھائی پیچھے کھڑے تھے، اور آپ نے ایک نہیں 2 اور آپ نے اس دور میں نہ صرف ملک کی آزادی کے لیے، جمہوریت کے لیے، انسانی حقوق کے لیے، وفاق کے لیے جدوجہد کی، مگر مزدوروں کے لیے، مزدوروں کے حقوق کے لیے بھی جدوجہد کی۔ اور بے شک سخت کے سخت آمرانہ دور ہو، چاہے وہ عامر جنرل مشرف کا دور یا جنرل ضیاء کا دور، جو مزدوروں کے خلاف سازشیں تھے، تب بھی پاکستان پیپلز پارٹی نے اور آپ نے مل کے ان سازشوں کو ناکام کروائے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جہاں بھی ہمیں موقع ملا ہے، آپ نے ہی موقع دیا ہے
चाहे वो वफाक की सतह पे हो या सूबाई सतह पे हो, हमने हमेशा जो लेबर का एजेंडा है उसको आगे लेके चला। अगर कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को सबसे पहले लेबर पॉलिसी दी, तो जब डेवोल्यूशन हुआ तो सूबा सिंध वो सबसे पहला सूबा था जिसने ट्राइपार्टाइट लेबर पॉलिसी दी। अगर कायदे अवाम ने इस मुल्क में पेंशन्स का निज़ाम, मिनिमम वेज का, आपके जो राइट्स हैं वो इंट्रोड्यूस करवाया, तो सूबा सिंध में जब पीपल्स पार्टी को मौका मिला तो वहां भी हमने ना सिर्फ इन चीजों को तहफ़्फ़ुज़ किया मगर इनमें इजाफा भी किया। और वफाक में भी जैसे चौधरी साहब कह रहा था कि जब भी हमें मौका मिला, जैसे भी हमें मौका मिला, हमने समझा, हमने ये कोशिश की और हम कामयाब भी हुए कि हम ना सिर्फ तनख्वाह में मगर पेंशन्स में इजाफा करें। इसलिए हम समझते हैं कि अगर मजदूरों को अपना मेहनत का सिला मिले तो फिर हमारा मईशत का निज़ाम चल सकता है, और ना सिर्फ इस मुल्क के मजदूर मगर हमारा मुल्क की पूरी मईशत तरक्की कर सकता है। आप हैरान होंगे, मैं तो जब वजीर खारजा बना था तो तब पता चला कि जो हमारा फॉरेन ऑफिस है, वहां फॉरेन ऑफिस में मैं 2023 में अभी बना वजीर खारजा था, तो उससे पहले अलाउंसेस में, तनख्वाहों में, उससे पहले जो इजाफा हुआ वो पीपल्स पार्टी की पिछली जो हुकूमत था 2011 का, और उसी तनख्वाह पे, उसी अलाउंस पे लोग 2023 में ना सिर्फ काम कर रहे थे, मैं पाकिस्तान के बाहर फॉरेन करेंसी की दुनिया में रह के काम कर रहे थे। तो वो जो हमें 18 महीने के या जितना देर था उतना मौका मिला, तो उस टाइम में भी मैंने ना सिर्फ फॉरेन मिनिस्ट्री का, तो 2011 के बाद उस दौर में हमने इनके अलाउंसेस में और उनके उसमें इजाफा किया, मगर उसके नतीजे में दूसरों को भी हुकूमत वक्त को फैसिलिटेट करना पड़ा। और ये बिल्कुल फैसिलिटेशन होता ही नहीं है कि 10 साल में जितना महंगाई होता है कम से कम उतना तो इजाफा तनख्वाह में और बाकी चीजों में होना चाहिए। मैं एक बार फिर आप सबको, खासतौर पे आपके नुमाइंदे को मुंतखब होने पे ना सिर्फ मुबारकबाद देना चाहूंगा, मगर आपकी जो ये कामयाबी है, ये मुल्क भर की चारों सूबों की कामयाबी है, और एक वाज़ेह पैगाम है कि आपकी जो राय है, आपकी जो मुतालबात हैं, आपके जो नुक्ते नज़र हैं, ये इस इदारे के अक्सरियत आपके साथ है। और दुनिया में ऐसे कोई निज़ाम ही नहीं है, ऐसे कोई निज़ाम नहीं है, चाहे वो जमहूरी निज़ाम हो, आमिराना निज़ाम हो, वो जैसे भी जो भी नाम दें उनका निज़ाम का, कोई ऐसा निज़ाम नहीं है जहां हुकूमत अवाम की मर्जी के बगैर चल सके। अब इलेक्शंस करे ना करे, आपका वजीर आजम हो, आपका सदर हो, आपका बादशाह हो, आपका अमीर अल मोमिनीन हो, वो निजाम अपने अवाम की मर्जी पे चलता है। वो अपना पॉलिसी अपने अवाम के ख्वाहिशात के मुताबिक, उम्मीदों के मुताबिक बनाते हैं। कुछ निजाम में ऐसे करते हैं कि वो इंतखाबात कर देते हैं और उन इंतखाबात में अपना राय ज़ाहिर कर देते हैं। मुख्तलिफ निजाम में फिर वो अपने
साइंटिफिक तरीके से पोलिंग करते हैं और देखते हैं हमारे लोग क्या चाहते हैं, और उनके ख्वाहिशात के मुताबिक निजाम चलाते और उनके मुल्क तरक्की भी करते हैं, और फिर वो जो हुक्मरानी का निजाम है वो भी चलता रहता है। और जब वो जो भी आपका निजाम हो, जमहूरी हो, गैर जमहूरी हो, जो भी हो, जब वो हुक्मरान अपनी हुकूमत अपनी मर्जी चलने शुरू कर देते हैं और अवाम के ख्वाहिशात, अवाम की मर्जी, अवाम की उम्मीदों से दूर होते जाते हैं, तो वो पूरा का पूरा निजाम गिर जाते हैं। और ये तारीख गवाह है, ये तारीख गवाह है कि आप जितना भी कामयाब, ना सिर्फ अपने मुल्क में, हमारी तारीख में तो बड़े बड़े एम्पायर्स भी रहे हैं जो आधी दुनिया पे राज करते आ रहे हैं, तो जैसे जैसे उनके हुकूमत, उनके निजाम अवाम की मर्जी के बजाय, अपने लोगों की मर्जी के बजाय, अपने स्टेक होल्डर्स की मर्जी के बजाय अपनी मर्जी पे चलता है, तो नुकसान हो जाता है। आज भी मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात में कभी कभार हुकूमत बिला वजह अपने लिए ज्यादा मसाइल बना देते हैं। वो जब एक तरफा पॉलिसी बनता है, कंसेंसस और इनपुट के बगैर फैसले किए जाते हैं, तो उन फैसलों पर अमल दरामद करना मुश्किल हो जाते हैं। जब आप फैसले मिल के लेते हैं, कंसेंसस से लेते हैं, अवाम के मर्जी या उम्मीदें के मुताबिक लेते हैं, तो उन फैसलों पे अमल दरामद करना ज्यादा आसान होता और फैसले ज्यादा कामयाब हो जाते हैं। मगर हमेशा आप हमारा अपना तारीख देखें, आप 18वीं तरमीम का एग्जाम्पल उठा के देख लें। बहुत से कानून साजी, बहुत से आइन साजी की कोशिशें हुए हैं इस मुल्क में। आपका जो भी राय हो 18वीं तरमीम के बारे में, वो इत्तेफाक राय से बना, कंसेंसस से बना, और जो भी आप चाहे कोई उसको आज झेल नहीं सकता। कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो ने हमें ये इस्लामी जमहूरी वफाकी निजाम दिया। अक्सरियत उनके पास था कि वो अपना मर्जी का आइन देता, अपना मर्जी का पॉलिसी देता। अगर वो ऐसे करता तो ना वो शहीद कायदे अवाम जुल्फिकार अली भुट्टो होता, और ना ये जो इत्तेफाक राय आज तक चलता आ रहा है वो कायम होता। तो आज तो ना उनके पास उतना अक्सरियत है पार्लियामान में, मुआशरे में, जान, और कभी के बाद वक्तन का वक्तन हुकूमत ऐसे पॉलिसी बनाते हैं जैसे उनके पास दो अक्सरियत है। तो हमारा तजवीज़ है कि चाहे वो इस इदारा का पॉलिसीज होंगे, अगर इनके जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनके मशवरे के साथ, कंसेंसस के साथ वो पॉलिसीज बनेंगे, तो ना सिर्फ इस इदारा के लिए बेहतर होगा, पूरा मुल्क के लिए बेहतर होगा। और जो भी पॉलिसीज इस इदारा के लिए या दूसरों इदारों के लिए बनाई जा रही हैं, ऑपोजिशन तो दूर की बात, अगर इत्तेहादियों से सलाह मशवरा होता तो वो शायद पॉलिसीज बेहतर चलते, ज्यादा कामयाब होते, ज्यादा पॉपुलर होते। अब मुझे नहीं पता जो आपके डिटेल जो इश्यूज है
اور آپ کا شکر گزار ہوں کہ آج آپ نے تمام پوائنٹس اٹھائے ہیں. میں یہ تو یقین دہانی نہیں دلا سکتا کہ آپ کے سارے پوائنٹس اسی طریقے سے ان پہ عمل درآمد ہوگا، لیکن ضرور پاکستان پیپلز پارٹی آپ کی آواز نہ صرف پارلیمان میں مگر حکومت کے ساتھ اور حکومت کے نمائندے کے ساتھ جو بھی انٹریکشنز ہوتے ہیں ہم آپ ہی کے پوائنٹس کو آگے لے کے چلیں گے. ہم جانتے ہیں کہ نہ آپ نہ ہم پاکستان کی ترقی کے راستے میں کوئی رکاوٹ بننا چاہتے ہیں. ہم چاہیں گے کہ جس طریقے سے OGDCL ترقی کرتا آ رہا ہے ویسے ہی پورا پاکستان کا معیشت ترقی کرے. ہم چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے آپ ترقی کر رہے ہو اسی طریقے سے وہ باقی ڈپارٹمنٹس بھی ترقی کر دیتے. فرق صرف اتنا کہ آپ کی کامیابی کا راز یا آپ کی کامیابی کا میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی کامیابی کے پیچھے آپ کی خون پسینے کی محنت ہے. اور میں چاہتا ہوں کہ ہم مل کے نہ صرف اس ادارے کے لیے مگر پورا ملک کی ترقی کے بارے میں سوچیں. ہم نفرت کی سیاست، تقسیم کی سیاست میں یقین نہیں رکھتے. ہم ایشوز کی سیاست میں یقین رکھتے ہیں. اور اس وقت پاکستان کی سیاست افسوس کے ساتھ ایشوز کی سیاست پہ نہیں، عوام کے مسائل پہ ارد گرد نہیں چل رہے ہیں. وہ جیسے سیاست ہے ویسے چل رہا ہے. تو ذمہ داری آپ پہ، تمام سیاسی کارکنوں پہ، جمہوری کارکنوں پہ کہ آپ ایشوز کے مطابق اپنے ایشوز اٹھائیں، عوام کے ایشوز اٹھائیں. ہمیں مجبور کریں، میڈیا کو مجبور کریں کہ کسی قیدی کو رہا کر رہے ہیں، کسی قیدی کو پکڑ رہے ہیں، اس کے بجائے حکومت کی اور اپوزیشن کی، سیاستدانوں کی سب کا توجہ عوام کے مسائل کی طرف ہو. اور امید ہے کہ ہم مل کے نہ صرف آپ کی ترقی کا مگر پورے ملک کی ترقی کا بندوبست کر سکتے ہیں. آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو اور آپ سب کا بہت شکریہ. تھینک یو. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری OGDCL کی 9 منتخب یونین کے عہدیداران کی حلف برداری کی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا پیپلز پارٹی نے محنت کشوں کو ان کے حقوق دیے. پیپلز پارٹی کی مزدوروں کے لیے جدوجہد